मैं समझता हूँ कि खुशी की बात यह है कि आज और इत्मीनान की बात यह है कि आज हमले नहीं हुए, जिसका मतलब यह है कि एक पॉज आया, एक वक्फा आया है। हम्म। और उसकी वक्फे की ये वजह है कि खुद ईरान और अमेरिका ने ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया है, और फिर जो सालिस हैं उन्होंने अपना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान, कतर और उसके अलावा मिस्र और सऊदी अरेबिया। तुर्की भी जो ओके। मुतहरक, सऊदी अरब भी मुतहरक हुए, वही जो रीजनल ग्रुप जी। जिसको पाकिस्तान ने यहाँ कन्वीन किया था, प्लस कतर। तो इन लोगों ने जो है कोशिश की है, और अमेरिका और ईरान को ये समझाने की कोशिश की है कि जंग आपके लिए भी तबाहकुन होगी, हम्म। ख़तरनाक होगी, तो हम्म। इसे आप मुज़ाकरात की तरफ लौटें और मफाहमती यादाश्त को मुस्तरद न करें। हम्म। और मेरा ख्याल है कि इसकी सुनवाई हुई है ओके। दोनों कैपिटल्स में। हम्म। और आप सही कह रही थी कि जो ये हमले हुए हैं ये बड़े सख्त हमले थे, लेकिन आप इनका पस मंज़र देखें कि दो वजूहात हैं बुनियादी तौर पर, बल्कि तीन। एक जो है वो ये जो सारे का सारा फ्यूनरल हो रहा था, हम्म। तो उससे वहाँ से इंतकाम की आवाज़ें आ रही थी, और सदर ट्रंप जो है वो भी सख्त बयानात दे रहे थे, जिसकी वजह से जो पहले से इनका बहुत ही नाजुक एतमाद है, मतलब वेरी डेलिकेट कॉन्फिडेंस है, ट्रस्ट है, वो राइट। बिल्कुल शैटर होने वाला था। और दूसरा जो है वो ये समझता हूँ, मैं समझता हूँ कि जो आपने हरमुज के बारे में इनकी मिसअंडरस्टैंडिंग है, या बल्कि मिस इंटरप्रिटेशन कह रहे हैं, एक दूसरे को इल्ज़ाम दे रहे हैं हम्म। कि जो आर्टिकल 5 ऑफ द मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है अंडरस्टैंडिंग है। उसके मुताबिक जी, ईरान समझता है कि इन 60 रोज़ों में वही पुराना निज़ाम चलता रहेगा, यानी मतलब है कि अमलदारी ईरान के पास होगी, हम्म। ना कि ओमान के पास, या फिर ये कि यूनाइटेड नेशंस के पास होगी। सही। तो दूसरा ये था कि जो जो तीसरा फैक्टर है, यानी आपने हरमुज के अलावा सदर ट्रंप के ऊपर बहुत दबाव है, उनके ऊपर इसराइल की तरफ से दबाव है, और फिर जो है उनको जो है अपनी कंस्टिट्यूंसीज, अपने हलकों से जो हम्म। इंतहा पसंद हलके हैं, की तरफ से दबाव है। वो सदर ट्रंप को ये कह रहे हैं, ताना दे रहे हैं कि आप बहुत वीक प्रेसिडेंट साबित हुए हैं, आपने ईरान को बहुत सी रियायतें दी हैं, हम्म। ये मफाहमती यादाश्त इज़ एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर। ओके। तो इस वजह से वो जो है उन्हें रद्द अमल का इजहार करना पड़ा। लेकिन दो डेवलपमेंट्स जो हैं वो बहुत मेरा ख्याल संगीन है ओके। जो इस पूरे तनासुर में। पहली जो है कि कल दिन को हम्म। जब अमेरिका पहले हमले मुकम्मल कर चुका जो ईरान के साहिली इलाकों में, तो फिर उसके बाद वो दोबारा से लौटे, और उन्होंने बुशैर न्यूक्लियर पावर प्लांट, जो एक सिविल न्यूक्लियर पावर पावर प्लांट प्लांट है, है। उसके गिर्द वो किया। और उन्होंने, ईरान ने जो है एक किस्म की न्यूक्लियर इमरजेंसी भी डिक्लेयर की हम्म। कि भाई इसकी वजह से देखें कि इसमें ये भी हो सकता है ना कि उसके गिरदोनवा में भी हो, तो अगर वो धमाके इस किस्म के हों तो वहाँ ताबकारी हो सकती है, और वो सिर्फ ईरान का मसला नहीं रहता, वो सारी खत्ते का खत्ते मसला का बन मसला बन जाता है। जाता है। हम्म। बेशक दूसरी जो डेवलपमेंट हुई है, वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने उनको ये कहा है, और फॉक्स टेलीविज़न इसे बार बार नश्र करता है। फॉक्स टेलीविज़न आपको पता है कि वो अमेरिका के सदर की हिमायत करता है। सही। उन्होंने कहा है कि आपके कत्ल का एक मंसूबा बन चुका है, और उसका शदीद खतरा है, जो क्योंकि ईरान ने वो ये कह बनाए, रहे जो हैं। जो उनको ये बताया गया है, सीएनएन ने भी कोट किया था ये। जी, इसमें खतरा ये है हम्म। कि मुझे ये खतरा है कि कहीं हमला इसराइल करवा दे, और इल्ज़ाम अगर ईरान के ऊपर धर दे, और जो फॉग ऑफ वॉर दोबारा से लौट आए, हम्म। और ये ना पता चले कि हमला किसने किया है, तो वो जंग जो बड़ी मुश्किल से बंद करवाई है खिलाफ वर्जियों के कत नज़र, जी। तो वो फिर जो है एक बहुत ही तबाहकुन और एक आलमी जंग में और तवील जंग में तब्दील हो सकती है। और इसका खतरा है, लेकिन दिस इज आई वुड से वेरी कैरलेस ऑल्सो, इफ इवन इफ इट इज़ कैलकुलेटेड, कि आप न्यूक्लियर पावर प्लांट के करीब, जो कि सिविल न्यूक्लियर है, वहाँ पर अगर आप धमाके करते हैं, और ख़ुद ईरान ने ये कहा कि ताबकारी के चांसेस हो सकते हैं, या वो एक अलर्ट सा जो जारी होता है, जब एक मुआहदे की डील में हैं, या जितना भी प्रेशर डले, तो ये इस तरह से नहीं नज़र आ रहा मसूद साहब कि ओके वी आर रेडी टू गो फॉर अ डील। ये ऐसा लग रहा है कि प्रेशर ज़्यादा पड़ता है तो हमले शुरू हो जाते हैं, और जाहिर है कि फिर वो जवाबुल जवाब हमले चल रहे होते हैं, जिससे और फिर रीजनल जो कंट्रीज़ हैं उनमें डिस्टर्बेंस होती है। तो क्या वाकई ये हल होने के करीब है भी कि नहीं? क्योंकि अभी जो रहबर की आज तदफीन हुई, उस पूरी फ्यूनरल से पहले, यानी इस पूरे वीक से पहले, जब आखिरी में मुज़ाकरात स्विट्ज़रलैंड में हुए थे, तो लगता तो यूँ था कि एवरीथिंग इज़ नाउ गुड। और हाँ, कॉम्प्लेक्स ज़रूर हैं इशूज़,
لیکن بات چیت ضرور ہوگی اور کوئی نہ کوئی حل نکلے گا. اس وقت تو ایسا لگتا ہے کہ ہر چیز بہت ہی زیادہ فریجائل ہے. جو فیونرل ہوئی وہ بھی امریکہ کے لیے اور صدر ٹرمپ کے لیے باعث کن حیرت تھا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی جو میں لیٹسٹ اعداد و شمار دیکھ رہا تھا تو اس کے مطابق جو ہے کوئی تقریباً 4 کروڑ کے لوگ، 4 کروڑ سے زیادہ جو ہے اس شامل ہوئے. یہ میرا خیال ہے کہ نہ صرف پچھلی اور اس صدی کا بلکہ میرا خیال ہے کہ تاریخ کا سب سے بڑا جنازہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایران کا یہ موقف ہے کہ ہم تو ہتھیار بنانا نہیں چاہتے، اور یہ ہم نے لکھ کے دیا ہوا ہے 2002 سے 2003 سے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ ہم نے ایک معاہدہ بھی کر لیا تھا. لیکن 2 نیوکلیئر ریاستیں، ایک سپر پاور جو ایک نیوکلیئر ویپن سٹیٹ ہے اور دوسری جو ہے اسرائیل جو انڈکلیئر لیکن سب کو پتہ ہے کہ وہ نیوکلیئر ویپن سٹیٹ ہے، وہ ایک نان نیوکلیئر ویپن سٹیٹ کے اوپر انہوں نے حملہ کیا ہے. ابھی بھی اصرار کر رہے ہیں کہ وہ کوئی جوہری ہتھیار نہ بنائے، وہ نہیں بنانا چاہتے. اور جو NPT ہے، نیوکلیئر نان پرولیفریشن ٹریٹی، وہ کو کسی قسم کا کوئی تحفظ نہیں دے سکی. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جب ان کے سول نیوکلیئر پاور پلانٹ کے اوپر حملے ہوتے ہیں تو وہ اس کا دفاع بھی نہیں کر سکتے، نہ کوئی اس میں کوئی بیان جاری ہوتا ہے، نہ کوئی اس پر تشویش کا اظہار کیا جاتا ہے. تو یہ ایران کا نقطہ نظر ہے. ادھر جو ہے ان کے لیے ایک قسم کا سیاسی امپیریٹو بن گیا ہے صدر ٹرمپ کے لیے کہ کسی طریقے سے وہ نیوکلیئر ڈیل کریں، اور وہ نیوکلیئر ڈیل اوباما ڈیل جو صدر اوباما کے زمانے میں ہوئی تھی اس سے بہتر ہو. لہٰذا لیکن اس میں ایک اور رکاوٹ یہ ڈالی جا رہی ہے کہ اگر اعتماد کی فضا اور بھی خراب ہو گئی، لبنان کے علاوہ اگر ان کے درمیان اعتماد کی فضا اور بھی خراب ہو گئی تو اس کی وجہ سے جو وہ جوہری مذاکرات کا دوبارہ سلسلہ جڑ ہی نہیں سکے گا، کیونکہ جو اس کے شقیں ہیں یا جو اس کے تکنیکی اور قانونی امور ہیں ان کے بارے میں ان دونوں سائڈز کو کلیئرٹی ہے کہ کہاں کہاں ہم جو ہے کمپرومائز کر سکتے. اچھا، تو مسعود صاحب ایک چیز مجھے بتائے گا کہ دیکھیں اس وقت فوکس ہارموز بن گیا ہے ایران کے لیے بھی اور امریکہ کے لیے بھی. وہ بند رکھنا چاہتے ہیں 60 دن کے لیے، وہ کھولنا چاہتے ہیں. اس میں کوئی لچک آپ آتے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ انٹرپریٹیشن کا مسئلہ ہے، اور ایران نے تو اس کو ایک نفی بھی کیا ہے نا کہ لبنان کے اندر آپ اسرائیل جو ہے وہ فورسز وڈرا بھی ہوں، وہاں جنگ بندی بھی رہے. اس کا حل آپ کو لگتا ہے نکلتے ہوئے ہارموز کا؟ دیکھیے، ایک اسٹریٹجک بلٹ ایران کے پاس ہے، وہ ہے ہرموز، اور وہ اس سے دستبردار نہیں ہوگا. اس کو یہ ہے کہ کم از کم ان 60 دن تک وہ دستبردار نہیں ہوگا جب تک ان کے مذاکرات ہوتے. اور اس میں لچک تب آ سکتی ہے جب امریکہ مان جائے کہ ہم اسے سٹیٹس کو کر دیتے ہیں، کہ مطلب ہے کہ جوں کی توں صورتحال رکھتے ہیں، اور جو متبادل راستہ اختیار کیا جا رہا ہے جو کہ عمان کے ساحل کے قریب سے گزر رہا ہے، اگرچہ وہاں پانی اتنا گہرا نہیں ہے، شیلو واٹرز ہیں، اور وہ کوئی اتنی زیادہ جو ہے محفوظ لین نہیں ہے جو برطانیہ اور فرانس اور یونائٹڈ نیشنز جو ایسے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے اوپر ابھی تک عمل درآمد نہ ہو، اور یہ بعد میں ایران اور عمان اور اس کے بعد ساحلی ریاستیں مل کر یہ فیصلہ کریں کہ کیا ہوگا. دوسرا یہ آپ نے لبنان کا ذکر کیا، تو وہ ایک ایسا مہرہ جو ہے وہ اسرائیل کے ہاتھ میں ہے. اسے یہ پتہ ہے کہ ایران کے لیے یہ ایک ریڈ لائن ہے، تو وہ جب چاہے وہاں جو ہے اسکلیٹ کر کے ایران اور امریکہ کے مذاکرات کو ڈیریل کر سکتا ہے. کیونکہ اگر فرض کیجئے کہ ابھی انہوں نے 608 مربع کلومیٹر علاقے کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، اگرچہ وہ لبنان کی حکومت سے مذاکرات کر رہے ہیں لیکن وہ وہاں سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اپنی فوج کے انخلا کے لیے تیار نہیں ہے. اور ہر روز آج بھی انہوں نے جو ہے یعنی مطلب یہ جو تھرسڈے اور فرائیڈے کی درمیانی شب، وہ تھرسڈے کے آخر لاسٹ پارٹ اور آج پوری صبح جو ہے وہ بمباری کرتے رہے. انہوں نے وہاں مطلب آبادیاں جو بستیاں ہیں، جو آبادیاں ہیں، ان کو جو ہے تباہ و برباد کر رہے ہیں، مساجد، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز. اور پھر یہ ہے کہ جو جن علاقوں کے اوپر اسرائیل نے قبضہ کیا ہوا ہے، وہاں جو ان کا فریم ورک اگریمنٹ ہوا تھا، وہاں لیبنیز آرمڈ فورسز نے آنا تھا، ان کو سو کالڈ ریڈ زونز کہتے ہیں. تو وہ ریڈ زونز کا علاقہ بھی خالی نہیں کر رہا کہ لبنانی فوج جو ہے وہ وہاں اپنا اختیار سنبھال لے. تو یہ 2 فیکٹرز ہیں جو ان پورے کے پورے پروسیس کو جو ہے وہ یعنی مطلب ہے ایک قسم کا جو ہے سبوتاژ کر سکتے ہیں.
بہت بہت شکریہ مسعود خان صاحب. یہ ایشوز بڑے کمپلیکس ہیں. اب دیکھنا ہے کہ جو ڈپلومیسی اس وقت پاکستان اور ریجن کے دیگر ممالک کر رہے ہیں کیا مذاکرات کی میز پر ایران اور امریکہ کو ایک بار پھر لانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں. دیٹس آل فار ٹوڈے. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.